सलमान साहब, सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि क्या अभी भी कहीं डेड लॉक है? देखे डेड लॉक वाली बात नहीं है। अगर आपको याद हो तो लास्ट वीक हम सब का ये इत्तेफाक राय था कि बर्फ़ पिघली है, मुज़ाकरात पर असूली इत्तेफाक हुआ है और अमलन इस पे पेशरफ्त हो पाएगी। देखें, बात ये कि ये तहरीक के दोनों तरफ मौजूद है और इसमें अहम बात ये है कि ये मामला बयानात तक या ऐलानात तक नहीं था, खुद पार्लियामेंट के फ्लोर पे इसकी ज़रूरत को महसूस किया गया और ख़ुद ये आपने जिक्र किया है राना सनाउल्लाह खान जो वज़ीर आज़म के सियासी मशीर हैं, उनका ये कहना है कि हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान बामकसद मुज़ाकरा तक सियासी इस्तेहकाम नहीं आ सकता। मतलब कि दोनों तरफ से ही मामलात आगे के बढ़ाने के हवाले से इत्तफाक़ राय है। जहाँ तक इतवार की बात है, देखिए बात ये कि राना साहब ने जिस तनाज़ुर में बात की थी उन्होंने कहा था कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान से बाहर हैं। अब प्राइम मिनिस्टर आ चुके हैं। आज उनकी मौलाना फजलुर रहमान से भी बातचीत हुई है। देखिए, स्पीकर साहब ने एक बड़ा रोल अदा किया है और मैं आपको एक बात याद सादक साहब के हवाले से बता दूं। मुझे माजी के अंदर याद है कि पीपल्स पार्टी के साथ भी एक तनाव और टकराव था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का। उस वक्त भी इसमें जो बुनियादी रोल अदा किया था वो अयाज सादक साहब ने किया था। और ये भी मैं बता दूं कि इस वक्त भी अयाज सादक साहब के पीटीआई के ज़ुम्मेदारान से बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और आपको याद होगा कि ये मामला चला ही उनके यहाँ तक, उनकी हमशीरा मोहतरमा के इंतकाल पर अफसोस के इजहार के लिए वो गए थे। लेकिन आप जैसा कि कह रहे हैं कि इंतजार हो रहा था वज़ीर आज़म की वापसी का, आप चूंकि वज़ीर आज़म आ चुके हैं तो आज कल परसों तक कोई पेशरफ्त हो सकती है? देखें, अयाज सादक साहब ने जो पुल बनने का रोल का इजहार किया है वो हो नहीं सकता है कि हुकूमत की मर्जी के बगैर हो। अच्छा, वो 100%। देखें, वो स्पीकर ज़रूर है लेकिन उनका तल्लक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है और जब इनके यहाँ लोग गए थे तो उस वक्त वो धीमे अंदाज में बात कर रहे थे। बाद में उन्होंने जब पुल बनने के रोल का इजहार किया तो उन्होंने पूरे कॉन्फिडेंस से किया है। मतलब लेकिन हुकूमत तो इत्तेहादी हुकूमत है, पीपल्स पार्टी दीगर जमातें, क्या सब ऑन बोर्ड है इस मामले पर? बहुत पहले से इस मुज़ाकरात की, मुफाहमत की, डायलॉग की बात करती आई है। मामला इनका था। और देखें, आपको याद होगा कि पिछले हफ्ते जब आपने सवाल किया मैंने आपको कहा था कि मसला दो पार्टियों का नहीं, मसला तीसरी पार्टी का भी है। उन्हें भी तीसरी पार्टी, देखें, ये एक बदएतमादी थी हुकूमत में, अपोजिशन में और एस्टेब्लिशमेंट में। और बड़ी बदएतमादी जो है वो पीटीआई और एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान है, इसलिए कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट भी ज़ख्मी है। माजी के अंदर जो अपोजिशन होती थी वो किसी भी सूरत हाल के अंदर एस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में रहती थी। पीटीआई ने मामला यहाँ तक पहुँचा दिए कि वो बात करने से इनकारी थे। और फिर आपको याद होगा कि ISPR ने बड़े वाज़ेह अंदाज में कहा कि आप हुकूमत से बात करें। अब मैं आपको पूरे यकीन से कह सकता हूँ कि ये जो मामलात हैं ये सिर्फ आपको बाहर जो नजर आ रहे हैं, इसके पीछे भी कोई काम हो रहा है। क्या हो रहा है काम इसलिए हो रहा है कि देखें, अगर हुकूमत का और रियासत का ये मौक़िफ़ है कि हमने माशी हवाले से टेक ऑफ करना है तो टेक ऑफ हो नहीं सकता जब तक कि सियासी महाज पर कुछ चीज़ें तय ना हो। ये चीज़ें तय होनी चाहिए। बज़ाहिर तो अभी तक मुज़ाकरात शुरू नहीं हुए। देखें, मुज़ाकरात दोनों के आपस में राब्ते बहाल हो चुके हैं। स्पीकर साहब के साथ राब्ते में है। असल चीज़ वहाँ से शुरू होगी जब हुकूमत अपनी कमेटी का ऐलान करेगी और हुकूमती कमेटी सिर्फ मुस्लिम लीग नून पे मुश्तमिल नहीं होगी, उसमें पीपल्स पार्टी के लोग भी होंगे, उसमें MQM का नुमाइंदा भी होगा। 7 अरकान की अगर कमेटी PTI की मौजूद है तो 7-8 अरकान पे मुश्तमिल हुकूमती कमेटी होगी। और ये भी मैं बताऊं कि ये कब तक बन जाएगी? ये कोई घंटों में या दिनों में या हफ्तों का खेल नहीं है। अच्छा। ये इस तरह का मुज़ाकराती अमल हफ्तों चल सकता है, लेकिन असल बात जो होगी इनका बैठना सबसे बड़ी चीज़ है। जिस दिन ये बैठ गए तो मामला आगे की तरफ कितना वक्त दरकार होगा बैठने में? मुज़ाकराती कमेटी का ऐलान कब तक होगा हुकूमत की? रखल इतवार तक हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी का ऐलान हो जाएगा। इतवार तक हो जाएगा। और दूसरी तरफ खान साहब ने भी इतवार की डेडलाइन दी। हमारा सवाल ये है कि एक तरफ मुज़ाकरात के बाद दूसरी तरफ एक बार फिर सिविल नाफरमानी की धमकी, जो कि एक बार पहले मौखर कर दी गई थी लेकिन उनकी मुज़ाकराती टीम ने उन्हें समझाया, जो उन्होंने वापस ले लिया। अब एक बार फिर वो कह रहे हैं कि मैं इतवार से शुरू कर दूंगा। सलमान साहब, एक दिन बाकी रह गया है, अगर ऐसा होता है तो हुकूमत इसको कैसे टैकल करेगी? देखिए, एक तो बात अभी चूंकि यहाँ पे हुई थी कि नून लीग एस्टेब्लिशमेंट से मिलकर PTI को फारग कर दे। ये PTI एस्टेब्लिशमेंट से मिलकर नून लीग को फारग नहीं कर सकी और नून लीग एस्टेब्लिशमेंट से मिलकर PTI को फारग नहीं कर सकती। ये जो पोलिटिकल पार्टीज होती हैं ये रिलेटिव्स हैं और पॉलिटिशियंस को या -1 का एजेंडा पाकिस्तान के अंदर कारगर नहीं हुआ। यही वजह है कि आज जब मुज़ाकरात की बात हो रही है तो इस बुनियाद पे हो रही है कि एक दूसरे के वजूद को तस्लीम किया जाए। ये जो हटाने और गिराने और दीवार से लगाने के सिलसिले ने सूरत यहाँ तक पहुँचाई है। सिविल नाफरमानी की बात है, आपने कहा कि जी वो धमकी दे रहे हैं कि जी वो
بات یہ کہ اس حوالے سے سب سے زیادہ ریزرویشن ان کی پارٹی کے اندر موجود ہے اب بھی اور اس لیے کہ جب سول نافرمانی والی بات ہوگی نا تو مریم صاحبہ یہ حکومت ٹارگٹ نہیں ہوتی. اچھا حکومتیں آنی جانی چیز ہوتی ہیں, یہ ریاست ٹارگٹ ہوگی, پاکستان کی معیشت کمزور ہوگی. اس لیے میں کہتا ہوں کہ ان کی پارٹی کے اندر ریزرویشن موجود ہے. ایک شخص جو جیل کے اندر بیٹھا ہے اسے وہاں کے زمینی حقائق کا نہیں پتا, اور یہ بات ان کی پارٹی کے ذمہ داران کہتے نظر آ رہے ہیں کہ ہم نے اینٹی اسٹیبلشمنٹ ایک بیانیہ لے کے ہم اس نیچ پہ پہنچ گئے کہ ہم بند گلی میں آ کے کھڑے ہیں. لہذا وہ اب جو مذاکرات کی بات کر رہے ہیں, ڈائیلاگ کی بات کر رہے ہیں, تو وہ اسی لیے کر رہے ہیں کہ ہمیں اس سے نکلنا ہے. اور سول نافرمانی کی بات کر کے وہ جو ایک ہوا ہے نا کہ اس کے بعد شاید پاکستان کی معیشت ڈاواڈول ہو جائے گی, یہ ترسیلیں ظاہر صرف امریکہ اور برطانیہ سے نہیں ہوتے. یہ اس کا جو 80% ہے وہ مشرق وسطیٰ کے ممالک ہے. یہ سعودی عرب ہے, قطر ہے, عمان ہے, وہ ممالک ہے جہاں پر لاکھوں پاکستانی موجود ہیں. اور یہ لاکھوں پاکستانی جو ہیں یہ گھروں کے اندر پیسہ بھجواتے ہیں. وہ ترسیلات زر آتی ہیں تو لوگوں کا گھر چلتا ہے. اور ایک بات میں پاکستانیوں کے حوالے سے بتا دوں, یہاں پر ایک یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہاں پر سارے پاکستانی ان کے ساتھ ہیں. پاکستانی پہلے اپنے خاندان کے ساتھ ہیں, پھر وہ پاکستان کے ساتھ ہیں, پھر وہ کسی سیاسی قیادت کے ساتھ ہیں. یہ اگر وہ دیں گے اس طرح کی تحریک کی کال تو یہ انہیں الٹ بھی پڑ سکتی ہے. بات ہے کہ آج تو ایک کیفیت آپ سارا کچھ برداشت کر کے یہاں پر آ گئے کہ آپ کو مذاکرات کی ضرورت پڑ گئی ہے. میں اب بھی سمجھتا ہوں کہ میرا نہیں خیال کہ وہ یہ کال دے سکیں گے, اس لیے کہ یہ کال حکومت کے خلاف نہیں ہوگی, یہ ریاست کے خلاف ہوگی. اور ریاست کے خلاف بیانیہ بنا کے انہوں نے بہت حد تک دیکھ لیا ہے. اس سے پہلے یہ تو ترسیلات کی ضرب کی بات کر رہے, آئی ایم ایف کو بھی لیٹر لکھا تھا کہ آپ پاکستان کو نہ دیں. آپ نے دنیا بھر کے اندر مظاہرے کروا کے بھی دیکھ لیے, لیکن بات یہ کہ حکومت کمزور ہو سکتی ہے. پاکستان کی ریاست اتنی کمزور نہیں ہے, اور تحریک انصاف اگر ایک پولیٹیکل فورس ہے تو انہیں پھر سیاسی طرز عمل اختیار کرنا پڑے گا. اور ان کی پارٹی کے اندر ایک تحریک موجود ہے کہ ہم نے اس ڈیڈ لاک کو توڑنا ہے, آگے کی طرف بڑھنا ہے, اور حکومت بھی پیچھے آئی ہے. تو بات اس لیے میں کہتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی سطح پر کوئی بات چل رہی ہے, راستہ نکلے گا. ٹھیک ہے. امریکی پابندیوں سے متعلق جس پر امریکہ کا یہ کہنا ہے کہ پاکستانی میزائل سے امریکہ بھی محفوظ نہیں ہے اور ان کے تحفظات واضح ہیں, کیا تحفظات ہیں اور اس کی وجوہات کیا ہیں؟ ان پابندیوں کے پاکستان پر اثرات کیا ہوں گے؟ اس کے پیچھے کہیں کوئی سیاسی مقاصد تو نہیں ہے؟ یہ سب جاننے کی کوشش کرتے ہیں. سلمان صاحب, یہ سب کیا ہو رہا ہے اور جس طرح سے یہ خبر آ رہی ہے پابندیوں کی, اس کی ٹائمنگ کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, ایک بات تو یہ کہ یہ پابندیوں کا سلسلہ کوئی نیا نہیں ہے, ایگزیکٹلی بڑا پرانا ہے. اور خود امریکہ نے پاکستان کو مشکلات میں ڈال کر مشکلات میں جینے کا فن سکھایا ہے. آپ اب کی بات کر رہے ہیں, میں آپ کو 26 سال پرانی بات بتاتا ہوں کہ جب انڈیا نے ایٹمی دھماکے کر لیے 12 مئی کو, تو 28 مئی تک اس وقت کے پاکستان کے پرائم منسٹر کو دھمکیاں بھی آ رہی تھی اور ساتھ $5 ارب کی آفر بھی آ رہی تھی کہ آپ کو $5 ارب دیں گے, آپ کو خود بھی کچھ دے دیں گے. لیکن اس پرائم منسٹر نے جواب میں ایٹمی دھماکے کر دیے تھے. اور بات یہ کہ آج کی صورتحال میں وہ جو دھمکیاں دے رہا ہے نا, پریشانی اس کی اپنی کچھ ہے, پاکستان کی نہیں ہے. اور پاکستان کے اندر آج ایسی لیڈرشپ نہیں ہے. وہ کولن پاول نے ٹیلی فون کال کی تھی جنرل مشرف کو کہ بھئی دہشت گردی کی جنگ میں ہمارے ساتھ کھڑے ہو یا نہیں تو آپ کو پتھر کے زمانے میں پہنچا دیں گے. اب صورتحال بالکل چینج ہے اس خطے کے اندر. امریکہ کے جو مفادات ہیں, امریکہ تو خود آئسولیٹ ہو رہا ہے, امریکہ تو اپنے معاملات میں پھنسا ہوا ہے, اور نہ پاکستان کے اندر ایسی کوئی لیڈرشپ موجود ہے کہ جو آگے سے سرنڈر کر دے گی. اور حالات یہ ہے کہ مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نہ مانگ. آج کا پاکستان وہ پاکستان نہیں ہے. آج کے پاکستان کے ساتھ دیکھیں, معاشی حوالے سے چین آپ کے ساتھ کھڑا ہے, اور چین کے ساتھ ہمارے معاملات لیکن دفاعی اعتبار سے. اس کے پیچھے کیا ہے سلمان صاحب؟ کوئی سیاسی مقصد تو نہیں ہے اس کے پیچھے؟ اس میں دو چیزیں ہیں. ایک تو آپ چین کے ساتھ کھڑے ہیں, اسرائیل کو اپنا پڑی ہوئی ہے, اور پاکستان ان کو ہضم نہیں ہو پا رہا مغرب کو, اس لیے کہ جب آپ کے نیتن یاہو کہتا ہے کہ ایران نہیں پاکستان بھی مسئلہ ہے, تو پاکستان مسئلہ اس لیے کہ پاکستان ایٹمی طاقت ہے, اور اگر پاکستان ایٹمی طاقت کے بعد معاشی طاقت بھی بن گیا تو پھر انڈیا کیا یہاں پر بیچے گا. تو لہذا مسائل بہت سارے ہیں. وہ جو سیاسی مقاصد کی بات کر رہے ہیں
وہ سیاسی مقاصد اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ کسی شخص کی رہائی کے حوالے سے کوئی پریشر ڈالا جا رہا ہے تو میں امریکہ کو انڈر ایسٹیمیٹ نہیں کرتا. وہ بڑی کھیل کا کھلاڑی ہے اور یہ ایک بڑے کھیل کا حصہ ہے جو پاکستان کو انڈر پریشر لانے کے لیے. اس حوالے سے سارے پاکستانی ایک ہے اور پاکستان اس حوالے سے اپنے مفادات بھی جانتا ہے اور بقا اور سلامتی پہ کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا. پاکستان کی جانب سے بر وقت رد عمل بھی دیا گیا